अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आइंदा हुकूमत में किस सियासतदान की किस कुर्सी पर नज़र है? इस वक्त मुल्क में 4 बड़ी सियासी जमायतें हैं: पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और JUIF। हकीकत तो यह है कि ये जमायतें जागीरें और बादशाहतें हैं। उन पर सिर्फ जरदारी, शरीफ और मौलाना और उनकी आल औलाद बैठेंगी। मुल्क में अगर इलेक्शन हो गए और अगर नून लीग जीत गई तो फिर उसके 4 उम्मीदवार मैदान में होंगे: मियां मोहम्मद नवाज शरीफ, मियां शहबाज शरीफ, मरियम नवाज और हमजा शहबाज शरीफ। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से बिलावल भुट्टो जरदारी ही वज़ारत उज़्मा के उम्मीदवार हैं। आसफा भुट्टो भी सियासी तरबियत हासिल कर रही हैं। जमीयत उलमा इस्लाम के सरबराह मौलाना फजल रहमान अब सदर पाकिस्तान बनना चाहते हैं। जनरल ज़ियाउल हक की मजलिस शोरा, कौमी असम्बली के स्पीकर भी और कायम मकाम सदर भी ख्वाजा आसिफ उनके साहिबजादे हैं और ये 1991 से वज़ीर आला और वज़ीर आज़म की ख्वाहिश में हाथ बांधकर शरीफ फैमिली के पीछे खड़े हैं, मगर आज तक उन्हें वो कुर्सी नसीब नहीं हुई जिसके बारे में नौजवान रहमान अली का दावा था। कल हम में से कोई आपकी कुर्सी पर बैठेगा। चौधरी निसार और जावेद हाशमी ख्वाहिश की कटोरे उठाकर थक गए थे, लिहाजा ये लाइन से निकले और जाकर बैठ गए। ख्वाजा साद रफ़ीक, अयाज सादिक और शाहिद खाकान अब्बासी के साथ भी यही हो रहा है। एक लेवल के बाद उनकी गुंजाइश भी ख़त्म हो जाती है। नून लीग ने 2017 में शाहिद खाकान अब्बासी को वज़ीर आज़म बनाया, लेकिन उसकी जगह उनका प्रोफाइल नहीं था, मजबूरी थी। अब्बासी साहब का कोई ग्रुप नहीं था, ये पहाड़िए हैं और अकेले हैं, लिहाजा पार्टी और ख़ानदान को उनसे कोई ख़तरा नहीं था। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने उन्हें शुरू में 45 दिन के लिए कुर्सी पेश की। उस दौरान मियां शहबाज शरीफ ने कौमी असम्बली का इलेक्शन लड़कर विफाक में आना था और अब्बासी साहब ने वज़ारत उज़्मा की कुर्सी गर्म करके उनके हवाले कर देनी थी। लेकिन फिर ख़ानदान को महसूस हुआ शहबाज शरीफ के बाद पंजाब का क्या होगा। फ़ौज हमजा शहबाज को कबूल नहीं करेगी और दूसरी तरफ ख्वाजा साद रफ़ीक भी उम्मीदवार हैं, लिहाजा शाहिद खाकान अब्बासी का दाव लग गया। ये 10 माह वज़ीर आज़म रहे और उन्होंने उस दौरान अपनी वर्किंग से ब्यूरोक्रेसी और फ़ौज दोनों के दिल में जगह बना ली। जनरल बाजवा और तमाम फेडरल सेक्रेटरी आज भी उनकी तारीफ़ करते हैं। ये तमाम फाइलें निपटाए बगैर घर नहीं जाते थे। 4-4 घंटे की मीटिंग लेते थे, लेकिन आखिर में फ़ैसला करके उठते थे। प्रोटोकॉल और नमूद व नुमाइश के भी खिलाफ थे और उनकी ये खूबियाँ पार्टी में उनकी खामियाँ साबित हुई, लिहाजा ये अब आपको किसी जगह दिखाई नहीं दे रहे। जावेद चौधरी कहते हैं कि मार्च 2022 में जनरल बाजवा ने शरीफ बरादरान को मशवरा दिया था कि आप शाहिद खाकान अब्बासी, एहसन इकबाल या ख्वाजा आसिफ को वज़ीर आज़म बना दें, आपका मैच बच जाएगा। लेकिन विफाक तो छोड़िए, पार्टी को पंजाब के केक में भी किसी की शिरकत गवारा नहीं थी। चुनाचे मियां मोहम्मद नवाज शरीफ वज़ीर आज़म बन गए और पंजाब में हमजा शहबाज के हवाले से कर दिया गया और उसके बाद जो कुछ हुआ पूरी दुनिया के सामने है। पंजाब भी गया और आज विफाक भी खतरे में है। मुल्क में अगर इलेक्शन हो गए और अगर नून लीग जीत गई तो फिर 4 उम्मीदवार मैदान में होंगे: मियां नवाज शरीफ, मियां शहबाज शरीफ, मरियम नवाज और हमजा शहबाज। मुल्क में 5 बड़े ओहदे हैं: सदर, वज़ीर आज़म, वज़ीर ख़ारजा, वज़ीर आला पंजाब और वज़ीर ख़जाना। इसहाक डार नून लीग के मुस्तकिल वज़ीर ख़जाना हैं। ये अगर निगरान वज़ीर आज़म ना बने तो ये अगली हुकूमत में भी वज़ीर ख़जाना हैं, और ये अगर निगरान वज़ीर आज़म या निगरान वज़ीर ख़जाना बन गए तो ये फिर मार्च में चेयरमैन सेनेट होंगे और सदर की गैर मौजूदगी में कायम मकाम सदर वज़ारत उज़्मा मियां मोहम्मद नवाज शरीफ और मियां शहबाज शरीफ दोनों का हक़ है। अगर बड़े हकदार का फ़ैसला ना हुआ तो मियां नवाज शरीफ सदर और शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म होंगे, और अगर मियां नवाज शरीफ वज़ीर आज़म बन गए तो मियां शहबाज शरीफ वज़ीर आला पंजाब होंगे और हमजा शहबाज और मरियम नवाज विफाक में आ जाएंगे।
مریم نواز وزیر خارجہ ہوں گی اور حمزہ شہباز تجارت اور صنعتی پیداوار یا پھر آئل اینڈ گیس اور واٹر اینڈ پاور کی وزارتیں پسند کریں گے۔ لہٰذا رحمان علی تو دور پارٹی کے 30 سال پرانے لیڈر بھی کرسی کے نزدیک نہیں پہنچ سکے۔ جاوید چودھری کے مطابق پاکستان پیپلز پارٹی میں بھی یہی صورتحال ہے۔ گو پارٹی نے 2008 میں یوسف رضا گیلانی کو وزیر اعظم بنایا، مگر اس کی 3 وجوہات تھیں۔ اول، آصف علی زرداری صدر بننا چاہتے تھے، یہ وزارت عظمیٰ کی مصروفیت میں اپنا وقت ضائع نہیں کرنا چاہتے تھے۔ دوم، بلاول بھٹو کی عمر اس وقت 20 سال تھی، یہ وزارت عظمیٰ کے لیے مقررہ حد سے چھوٹے تھے۔ اور سوم، پارٹی کی بھاگ آصف علی زرداری کے ہاتھ میں تازہ آئی تھی اور یہ تکڑے دھڑوں کو ناراض کرنے کا رسک نہیں لے سکتے تھے، چنانچہ انہوں نے سندھ سید قائم علی شاہ اور وفاق یوسف رضا گیلانی کے حوالے کر دیا، لیکن حکومت بہرحال زرداری صاحب کے پاس ہی رہی۔ بلاول بھٹو زرداری اب سمجھدار ہو چکے ہیں، چنانچہ پارٹی کی طرف سے اب یہی وزارت عظمیٰ کے امیدوار ہیں۔ آصفہ بھٹو بھی ماشاءاللہ ٹرینڈ ہو رہی ہیں، یہ بھی 5-6 سال میں ملک اور پارٹی کی قیادت کے قابل ہو جائیں گی۔ مولانا فضل الرحمان تیسرے خاندانی جماعت کے سربراہ ہیں، یہ 43 برس سے پارٹی کے صدر ہیں۔ یہ ماضی میں کشمیر کمیٹی کے سربراہ ہوتے تھے، کیونکہ وہاں کام کم تھا اور وسائل بہت زیادہ، لہذا عمولہ ناخوش تھے۔ سیاست کے حالات تبدیل ہو چکے ہیں، چنانچہ مولانا اب صدر بننا چاہتے ہیں۔ ان کے صمدی حاجی غلام علی اس وقت KPK میں گورنر صاحبزادے اسد الرحمان کمیونیکیشن کے وفاقی وزیر ہیں۔ اس سے قبل 2009 میں پیپلز پارٹی کے دور حکومت میں مولانا کے بھائی عطاء الرحمان نوراعظم کے وفاقی وزیر رہے، لہذا وزارتیں ہوں یا مشاورتیں، یہ صرف اور صرف مولانا کے خاندان کا حق ہے۔ جاوید چودھری کا کہنا ہے کہ ANP کو بھی دیکھ لیجئے، آپ اگر جاپان کے خاندان سے ہیں تو پارٹی کی قیادت اور اہم وزارتیں دونوں آپ کا حق ہیں، ورنہ دوسری صورت میں آپ بلور ہی کیوں نہ ہو، ایک خاص حد کے بعد آپ کے تمام پر جل جائیں گے اور پیچھے رہ گئی PTI۔ تو سوال یہ ہے، کیا پارٹی کا کوئی ورکر چیئرمین یا وزیر اعظم بن سکتا ہے؟ اور کیا یہ صرف اور صرف عمران خان کا حق نہیں؟ اور ان حالات میں بونیر کا نوجوان رحمان علی وزیر اعظم کی کرسی پر بیٹھنے کا خواہش مند ہے۔ اس کا خیال ہے کہ یہ ایک لیپ ٹاپ کے ذریعے کبھی نہ کبھی وزیر اعظم بن جائے گا۔ یہ اتنا بھی نہیں جانتا، اس کو وزیر اعظم کی کرسی پر بٹھا کر اس کی صرف تصویر کھینچی جا سکتی ہے، اور یہ تصویر بھی صرف اشتہار کا پیٹ بھر سکتی ہے۔ ملک کی اصل حقیقت یہ ہے کہ یہاں خواجہ آصف اور خواجہ سعد رفیق بھی آرزوؤں کی گٹھڑیاں اٹھا کر قبر کے نزدیک پہنچ گئے ہیں۔ جب یہ نوجوان ایک لیپ ٹاپ اور کالج میں ٹاپ کر کے براہ راست وزیر اعظم بننا چاہتا ہے، کاش یہ نوجوان یہ جان لے یہ پارٹیاں سیاسی جماعتیں نہیں ہیں، یہ فیکٹریاں اور جاگیریں ہیں، اور جاگیروں اور فیکٹریوں کو لیڈر نہیں چاہیے، مزدور اور غلام چاہیے۔ آپ کو اگر یقین نہ آئے تو آپ کسی بھی پارٹی کا پروفائل اٹھا کر دیکھ لیں، آپ کو اس میں دانشور، پروفیسر، سائنسدان اور یونیورسٹی ٹاپر نہیں ملیں گے۔ کیوں نہیں ملیں گے؟ کیونکہ یہ لوگ آزاد ہوتے ہیں، یہ غلامی کے لیے تیار نہیں ہوتے ہیں، چنانچہ پارٹیوں کے دروازے ان کے لیے بند ہیں۔ پارٹیوں میں صرف وہ لوگ آتے ہیں جو ہاتھ باندھ کر کھڑے ہو سکتے ہیں اور واہ جی واہ کر سکتے ہیں۔ عمران خان اس صورتحال میں امید کی نئی کرن تھا، قوم کو اس سے بہت امیدیں تھیں، لیکن یہ بھی حقائق کی دنیا سے نکل کر اس روحانی سمت نکل گیا جہاں سے پیر، مرید اور زائرین کی واپسی ممکن نہیں ہوتی۔